अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज हम इंशाअल्लाह सूरत हूद की आयत नंबर 89 पढ़ेंगे और पारा नंबर 12 है। तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वया कौमि ला यजरिमन्नकुम शिक़ाक़ी अन युसीबकुम मिस्लु मा असाब कौम नूह औ कौम हूदिन औ कौम सालिह वमा कौम लूतिम मिनकुम बिबईद वस्तगफिरू रब्बकुम सुम्म तूबू इलैहि इन्न रब्बी रहीमुन वदूद। क़ालू या शुअैब मा नफ़क़हु कसीरम मिम्मा तक़ूलु व इन्ना लनराक फ़ीना ज़ईफ़ा वलौला रहतुक लरजमनाक वमा अंत अलैना बिअज़ीज़। क़ाल या क़ौमि अरहती अअज़्ज़ु अलैकुम मिनल्लाहि वत्तख़ज़्तुमूहु वराअकुम ज़िह्रिय्या इन्न रब्बी बिमा तअमलून मुहीत। वया कौमि अअमलू अला मकानतिकुम इन्नी आमिलुन सौफ तअलमून मन यअतीहि अज़ाबुन युख़ज़ीहि वमन हुवा काज़िब वर्तक़िबू इन्नी मअकुम रक़ीब। वलम्मा जाअ अम्रुना नज्जैना शुअैबन वल्लज़ीन आमनू मअहु बिरहमतिम मिन्ना व अख़ज़त الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود। आगे जो आयात रहती हैं इस पेज के अंदर उनके कवायद आपके सामने रखते हैं। कौफ को मोटा अदा करेंगे, दाल पे कलकला है। और रौ को मोटा अदा करेंगे, ना अलिफ मद्दा मुवा मद्दा सा मद्दे असली है, बी आ या मद्दे असली है, अलिफ मद्दा है, सुल सीन को बारीक, क़ौ को मोटा मद्दे असली है। यहाँ नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा, मु बी या मद्दा है तो वक्फन मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होगी। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इजहार होगा। इला मद्दे असली है, फ़ीद रा को बारीक, आववलीन व मलईही इसको पढ़ेंगे, अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, ठीक है। व मलईही, अच्छा जी। मद्दे असली है, आऊ पे मद्दे जायज़ है, मीम साकिन का इजहार, रा को मोटा रा को बारीक। आववलीन है, माँ पे मद्दे जायज़ है, मीम साकिन का इजहार, रा को मोटा पढ़ेंगे, इस रा को बारीक। आववलीन है, रा को मोटा, शिया मद्दा है, वक्फन मद्दे आरिज़ वक्फ़ी। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना। या क़ौफ़ को मोटा अदा करेंगे, क़ौ क़ौफ़ को मोटा ववलीन है, हु मद्दे असली है, या ववलीन है।
قیا قاف کو موٹا مد اصلی ہے، او وولین ہے، غدا را کو موٹا ادا کریں گے، ہومون نون مشدد پہ غنہ الف مدہ ہے، را کو موٹا ادا کریں گے، ود را کو باریک، موعو را کو موٹا ادا کریں گے، واو مدہ ہے، وقفن مد عارض وقفی ہوگی، دال پہ کلکلا کو واضح کریں گے، تا کو ہلانا نہیں ہے، عوا مدہ ہے، فی مدہ ہے، ہا مد اصلی ہے، ہی مد اصلی ہے، نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، یا وولین ہے، ملقیہ قاف کو موٹا ادا کریں گے، یا مد اصلی ہے، وقفن گول تا کو ہا میں چینج کر دیں گے، بسرف را کو باریک، ماؤ را کو موٹا، فوا مدہ وقفن مد عارض وقفی، اور دال پہ قلقلہ کو واضح کریں گے۔ اب جو ہے وہ باقی آیات، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود۔ آیت نمبر 99 تک آج ہم نے پڑھا ہے، انشاءاللہ تعالی آگے ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔